द्विवेदी लगता, लेकिन मैं वाक़तन अंदर से बहुत ज्यादा हमको इससे कुढ़न है। हिंदुस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां की सूरत हाल मुसलमानों के नजर के सामने नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से मैं पहुंचा, अभी कंटाई की सरजमीन पर प्रोग्राम था एक, यही नबी की आमद की वजह से। तो मैंने वहां पे कहा था कि नबी पाक जिन मकासद की बुनियाद पर आए थे इस धरती पर, Allah sent down to the earth and to teach the people what is wrong, what is right. Why Allah sent down to the last prophet the Holy Quran? क्यों? उन मकासद को मुसलमानों अपना लो, उन अगराज और मकासद के मुताबिक, अल्लाह के मंशा के मुताबिक अपनी जिंदगी को ढाल लो, न तो इस्लाम बदनाम होगा न मुसलमान कमजोर होगा। बहुत बड़ी तादाद में लोग वहां थे, 10-11 बजे तक प्रोग्राम हुआ था। तो हमने वहां के नौजवानों से संकल्प लिया, हमने कहा कि अगर तुम में नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है तो आप ये आज वादा करो कि आप अपनी जिंदगी के अंदर कभी नमाज कज़ा नहीं होने दोगे। आप अपनी जिंदगी के अंदर अगर आपको रसूलुल्लाह से मोहब्बत है तो अपनी जिंदगी को सुन्नत रसूल से कभी खाली नहीं करो। आप जहां पर 5 घंटे 6 घंटे अपने मोबाइलों के अंदर लगे हुए रहते हैं, आप उनमें से सिर्फ 1 घंटा या 1.5 घंटा 5 वक्त की नमाज के लिए निकाल लिया कीजिए। रातों को आप तहज्जुद के लिए निकाल लिया कीजिए, तो इंशाअल्लाह जो अंतुमुल आलान है, वंतुमुल आलान, तुम ही सरबलंद रहोगे, वो ताकत आपके अंदर वापस आ जाएगी। और यहूद के लिए अल्लाह ने क्या कहा? यहूद और नसारा के लिए ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कना, ये यहूद और नसारा जलील होंगे, रुस्वा होंगे, ख्वार होंगे। अल्लाह ने कुरान में कहा है कि वो जलील हो जाएंगे, लेकिन आज वो जलील नहीं है। आज इसराइल को देख लो, आज अमेरिका को देख लो, आज यूरोप कंट्रीज को देख लो, ब्रिटानिया को देख लो, आज ये सुपर पावर है। हालांकि अल्लाह ने कुरान में क्या कहा कि ये जलील होंगे, ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कना, जिल्लत और रुस्वा इनके माथे के ऊपर मुहर लगा दी, लेकिन आज वो कामयाब है, आज वो सुपर पावर बने बैठे हैं। और आपको अल्लाह ने कहा कि वंतुमुल आलान, तुम ही सरबलंद रहोगे। आज हम कमजोर हैं, क्यों? सारी बुराइयों ने हमारे कदम चूम लिए। कितनी ग़ीबत हम करते हैं, चाय की दुकान में बैठते हैं तो देखिए एक दूसरे की बुराई शुरू हो जाती। या अगर कोई तरक्की कर रहा है, कोई मुसलमान अगर तरक्की करता है तो दूसरा मुसलमान जलता है, हसद करता है। और जनाब एहसास कमतरी का शिकार होकर बदजनी का हम शिकार हो जाते हैं, हम बदजनी के उसमें घुस जाते हैं और गुनाह हमारे सर के ऊपर डलता जाता है। क्यों ऐसा है हमारे कौम के अंदर? सारी दुनिया की अच्छाई आपके अंदर है। हर धर्म का प्रचार उसके गुरु लोगों ने किया है। हिंदू धर्म कोई धर्म नहीं है, लेकिन प्रचार इनके गुरुओं ने किया कि हिंदू सनातन धर्म सबसे बेहतरीन धर्म है। हालांकि सनातन कौन सा धर्म है? इस्लाम का पुराना नाम सनातन है। इस्लाम का पुराना नाम सनातन धर्म है। सनातन 1450 साल पहले सनातन से इस्लाम बना है। इस्लाम बिकॉज 1450 साल द कुरान सेंड डाउन टू द अर्थ इन अरबिक लैंग्वेज एंड द इस्लाम इट इज यूज्ड इन द होली कुरान एंड अल्लाह मेंशन दिस वर्ड इन हिज होली ग्रंथ। अल्लाह ने अपने कुरान के अंदर लफ्ज इस्लाम को यूज किया है। देयरफॉर एंड एवरी नॉन मुस्लिम पर्सन एंड कम्युनलिज्म, जो कम्युनाइज होते हैं, वो कहते हैं कि इस्लाम तो 1450 साल पहले आपका आया है, 1450 साल पहले आया है, इसीलिए इस्लाम को मानने की क्या जरूरत है। तो हम आपको कहते हैं नॉलेज के तौर पर कि इस्लाम 1450 साल पहले जरूर आया, लेकिन इस्लाम, लफ्ज इस्लाम 1450 साल पहले आया। इनकी तहरीकात और इनके ख्यालात, इनके मकासिद, अगराज हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पैदाइश से ही है। और हमें गर्व इस बात पर भी है, हमें होना चाहिए कि सबसे पहले इस्लाम हिंदुस्तान में आया। और जो आज कुछ लोग कहते हैं, जिन्हें जानकारी नहीं है, जिन्हें नॉलेज नहीं है कि इस्लाम तो मोहम्मद बिन कासिम अस्सक़फ़ी के जरिए तलवारों के आधार पर जोर पर आया है, ये भी हिस्ट्री दूसरे नंबर की और गलत है। मोहम्मद बिन कासिम अस्सक़फ़ी रहमतुल्लाहि अलैह, इन्होंने तो राजा दाहिर को जवाब दिया था। जब राजा दाहिर ने
چیرانن ایک مسلم بادشاہ تھا، مالابار، لکادیپ، سرندیپ، اس سرزمین کا جو مسلم بادشاہ تھا، انہوں نے کچھ تحفے بھیجے تھے۔ ولید بن عبد الملک جو امیر المؤمنین تھے، ان کے پاس تحفے بھیجے، اور ان تحفوں کو یہ راجہ داہر نے سندھ کے اوپر قبضہ کر لیا۔ تب حجاج بن یوسف جو والی عراق تھے، انہوں نے کہا کہ محمد جاؤ اور کہو کہ ہمارے تحفے ہم کو واپس کیجئے، نہیں تو پھر آپ سے جنگ ہوگی۔ تو آئے محمد بن قاسم الثقفی، مقابلہ کیا، تب جا کر اسلام ادھر سے فاتحانہ انداز میں آیا۔ لیکن اس سے پہلے اسلام خلفائے راشدین کے زمانے میں مالابار اور کیرلا کی سرزمین پر آ چکا تھا، تجارتی رشتے کی بنیاد پر۔ اور آپ کو یہ بھی تاریخ سن کر تعجب ہوگا کہ ہندوستان کی سرزمین پر سب سے پہلے مسجد کسی نے بنوائی تو اس آدمی کا نام چیرانن، جو کہ ایک ہندو راجا تھا، ایک ہندو راجا نے ایک مسجد بنوائی جو کیرلا کی سرزمین پر آج بھی کالی کٹ کے اندر موجود ہے۔ جب ہم پہنچے تھے وہاں پہ تو آج بھی لکھا ہوا تھا کہ دس بلڈنگ میڈ built by the Hindu emperor is called چیرانن۔ چیرانن کے ذریعے بنایا گیا تھا، اور اسلام ادھر سے آیا تھا اور پھیلا کیسے؟ اسلام اپنی صداقت، اپنی دیانت اور اپنی مساوات کی بنیاد پر، اپنی اچھائی کی بنیاد پر اسلام پھیلا تھا۔ لیکن آج ہم مسلمانوں نے تو اسلام کے لیے جناب قبر کھود دیا ہے۔ جو اچھائی اللہ نے اپنی زبان میں بیان کیا، ہندو دھرم کی تعریف اس کے گرو کرتے ہیں، کرسچن کی تعریف اس کے گرو کرتے ہیں، جین کی تعریف اس کے گرو کرتے ہیں، لیکن اسلام کی تعریف اسلام کا گرو نہیں بلکہ اللہ خود کرتا۔ اور آپ کا نام بھی جو مسلمان ہے یہ اللہ نے خود سے چنا، ہوا سماکم المسلمین۔ اللہ نے کہا ہوا سماکم المسلمین، تمہیں کسی RSS بجرنگ دل والوں کی طرف سے اس دھرتی کے اوپر تمہارے نام کی پہچان کی شناخت کی ضرورت نہیں۔ کہہ دو ان کو اگر ہم شریعت کے دعوے دار یا شریعت کے پیروکار ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں، نہیں تو اسی طریقے سے گاجر مولی کی طرح ہم کٹتے رہیں گے، جیسے فلسطین اور جیسے بخارا سمرقند کے مسلمان کاٹے گئے۔ اگر ہم بزدل بنے رہے تو خدا کی قسم ایسے ہی کٹتے رہیں گے، اللہ کی بھی مدد نہیں آئے گی۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے اعمال اتنے اچھے نہیں۔ اس لیے مسلم بھائیوں، وقت تو کہ زیادہ نہیں ہے، ایک مضبوط ایک سسٹم بنا ہوا ہے، آپ کو اور لوگوں کو بھی سننا ہے، لیکن میں آپ کو اتنا ضرور کہتا ہوں کہ خرافات کو اپنی شریعت اسلام کے اندر گنجائش نہیں ہے، اور ان کو جنم اور بڑھاوا مت دیجیے، خرافات مت پیدا کیجیے، شرک و بدعات کو مت جنم دیجیے، بلکہ قرآن و حدیث آپ سے جو کہتا ہے، رب ذوالجلال کا قرآن موجود ہے۔ خدا کی قسم گمراہ ہو گئی ہندو قوم، کیوں؟ انہوں نے گروؤں کو صرف مانا، اپنے گرنتھوں کو بھول گئے، ورنہ کیا ایک اللہ ان کے رگوید میں نہیں ہے؟ صحیح سے ایک وردے ایونسم یو وکشی ویڈیا تسیتے بھکتیمان سے شیاما میں چدنید وشنست سکھانیو یا رشنید یای کیتمشچوہی کرشٹنانی وچرننی تسیتے بھکتیمان سے شیاما ندیوا مورچلام یا نکاس سے ودتے دیون پاشانین مرنمے بھاوہی دوستسماد بھاوہی کارنم۔ وحدانیت ہے، ان سارے منتروں کا مطلب وحدانیت، اور رسالت نہیں ہے، رسالت بھی ہے۔ نراشن سماجن ماجنی شیدیرم پوشنم سنمیریم ہے رتم ن درگا دوسوا ودانو وشو سمانو اہنسو نشپپرتا اٹھیشوریہ گننمیتا پروشم دیپینتی پرگیا چ کولم چ دم شروتن چ پراکرمش بہو بھاشتا چ یتھا شکتی ودھارا یتھا شکتی یات یوم بھوم دیو سویم شاوتر نہرتہ۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی بھی رسالت کا تذکرہ ہے، لیکن